इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत के केस में आज उनकी बेल पिटीशन पे आर्गुमेंट्स दोनों साइड से मुकम्मल हो गए थे। उसके बाद ये वेट फॉर ऑर्डर्स पे था और अब इसका फैसला आ चुका है। इसकी मैं डिटेल आपसे शेयर करता हूँ। मुझे नहायत अफसोस से ये खबर आपके साथ शेयर करना पड़ रही है कि अदालत ने दरख्वास्त जमानत जो है वो खारिज कर दी है। मैं इसकी पूरी डिटेल आपसे शेयर करता हूँ, ऐसा क्यों हुआ और क्या उसकी रीजंस हैं और इसकी रेमेडी क्या है, अब क्या होगा इस केस में, आने वाले दिनों में क्या हो सकता है और ये लीगल टीम क्या स्ट्रेटेजी क्या है, मैं पूरी डिटेल्स आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जैसा कि आपके इल्म में है कि बेल पिटीशन जो पहले फाइल की थी लीगल टीम ने वो वापस ले ली थी। इस्लामी नजरियाती काउंसिल के फैसले के फौरन बाद वो विड्रॉ कर ली थी। उसके बाद दोबारा बेल पिटीशन इंजीनियर साहब की दायर की गई जो कि 11 अक्टूबर, आज के दिन 11 अक्टूबर के लिए फिक्स थी फॉर आर्गुमेंट्स। आज दोनों साइड से आर्गुमेंट जो है वो हुए कोर्ट में। जो इंजीनियर साहब की लीगल टीम है उन्होंने हाफिज ताहिर अयूबी साहब ने भी अपने आर्गुमेंट्स दिए। इस सिलसिले में मैं पूरी आपको ये तसल्ली दिलाता हूँ कि आर्गुमेंट्स जो है वो बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से वेल वर्डेड, बहुत जबरदस्त अंदाज में इसमें आर्गुमेंट्स किए। इसकी जो डिसमिसल की रीजन है वो कुछ और है, मैं उसके ऊपर आगे जाके बात करता हूँ। पूरी तसल्ली से आप इसको वीलॉग सुनिएगा, आपको इसकी समझ आ जाएगी। इसमें एक बात याद रखें कि ऐसा नहीं है कि लीगल टीम की तरफ से कोई कमजोर दलाल दिए गए थे या कोई ऐसी बात है जैसे कि मुखालिफिन प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वो इस तरह के मामलात में ऐसा होता है, ये एक रूटीन प्रैक्टिस है। ये जाहिर है अब ये आम लोगों के लिए ये परेशानी का बायस हो सकती है जब इस तरह का हाई प्रोफाइल केस होता है और इस तरह की सेंसिटिविटी इन्वॉल्व होती है, आम लोगों को फ्लेयर अप करना होता है या उनके जज्बात से खेलना होता है, तो फिर ऐसा कर लिया जाता है। और उसमें हमारे कुछ ऐसे वकला भाई भी हैं, अब जाहिर है मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जा सकता, जिनका मसला इलेक्शन है। वकला की जो इलेक्शन है जाहिर है उसकी हमदर्दियां, वो सारा सिलसिला वो चक्कर है। ऐसा हकीकत में ऐसा नहीं है कि जैसा वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी हमने तो ये आर्गूमेंट्स दिए, इनकी वकला की टीम के पास आर्गूमेंट्स नहीं थे। ऐसा नहीं है। मैं छोटी सी ऑडियो भी आपके साथ शेयर करूंगा। एक ऐसे हमारे वकील भाई जो कि इस लीगल टीम का हिस्सा नहीं है लेकिन कोर्ट में मौजूद थे और उनकी जो राय है वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। ये मेरे पास राय बहुत पहले से मौजूद है, यानी कि इस आर्गुमेंट्स के फौरन बाद। तो इस हवाले से ये एक तसल्ली मैं आपको दिला रहा हूँ कि आर्गुमेंट्स हाफिज साहब ने बेहतरीन अंदाज में जो इसमें बनते थे आर्गुमेंट्स वो किए, लेकिन इसमें दो तीन चीजें हैं उनको ध्यान में रखना चाहिए। सेशन कोर्ट से इस तरह के बड़े केस में बेल का चांस ऑलमोस्ट सिफर होता है। ये एक असूल की बात है, सबको पता है, जितने भी प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हैं वो इस बात को जानते हैं कि सेशन कोर्ट में इस तरह के केस में बेल का चांस ज्यादा नहीं होता, खास तौर पे जब इस तरह की सेंसिटिविटी इन्वॉल्व हो। इवन मर्डर केस के अंदर भी सेशन कोर्ट से ज्यादा चांस नहीं होता, हाई कोर्ट से बेल होती है और ज्यादातर केसेस के अंदर सेशन से भी हो सकती है, वो भी जाती है, लेकिन ज्यादा चांस नहीं होता। इवन के 489F के जो मुकदमात होते हैं उनकी बेल पिटीशन में भी जहाँ पे हैवी चेक इन्वॉल्व, हैवी अमाउंट का चेक इन्वॉल्व हो, वहां से सेशन कोर्ट से वो बेल नहीं होती और वही बेल हाई कोर्ट ले लेता है बड़ी इजीली। तो ये कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं। अभी हाल ही में मैंने एक केस किया जिसमें सेशन कोर्ट से बेल नहीं हुई। जब वो केस हाई कोर्ट में आया, मेरे पास आया हाई कोर्ट में, तो वो बड़े आराम से बेल हो गई। हालांकि जो नीचे वकील साहब थे उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से केस प्लीड किया वही आर्गुमेंट से। वो उसके कोई नया आर्गुमेंट मेरे पास था भी नहीं, वही आर्गुमेंट्स उन्हीं को कोर्ट में, हाई कोर्ट में पेश किया तो हाई कोर्ट में इजीली बेल हो गई। लेकिन उन्हीं आर्गुमेंट्स के ऊपर नीचे बेल जो है वो नहीं हुई। इसलिए ये नहीं कि नीचे वाले जो वकील साहब थे उन्होंने कोई खुदा ना खासा अच्छा परफॉर्म नहीं किया। उनकी बेल पिटीशन में जो आर्गुमेंट्स उन्होंने दिए बहुत अच्छे आर्गुमेंट्स थे और वही आर्गुमेंट्स मैंने ऊपर एडवांस किए हाई कोर्ट में। तो लिहाजा ये एक हमारी रूटीन प्रैक्टिस है कि लोअर कोर्ट्स अपने ऊपर बर्डन नहीं लेती इस तरह के केसेस के अंदर। जैसे मैंने बताया 489F में भी, हालांकि सेशन कोर्ट भी पूरी तरह बाख्तियार है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन बहरहाल जनरल प्रैक्टिस हमारे यहाँ यही है। तो ये केस तो ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, ज्यादा सेंसिटिविटी इसमें इन्वॉल्व थी, लिहाजा इसमें नीचे से बेल के चांस तकरीबन नहीं थे। लेकिन ये बात जाहिर है नहीं ओपनली की जाती, लेकिन मुझे ये अंदाजा था और मेरी इस सिलसिले में ताहिर साहब से आज बात भी हुई थी। तो फैसले के बाद भी जाहिर उनसे बात हुई है, जो है ये, इसलिए मुझे कोई इतनी इसमें हैरत वाली बात नहीं है। अब आते हैं इसकी रेमेडी के ऊपर। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है इसकी क्या रेमेडी? इसकी रेमेडी अवेलेबल है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हाई कोर्ट इज द नेक्स्ट फोरम।
اب ہائی کورٹ میں اس کی بیل پٹیشن جو ہے وہ دائر کی جائے گی اور ہائی کورٹ میں اس کو انشاءاللہ پریس کیا جائے گا اور انشاءاللہ العزیز ہائی کورٹ سے اس کی بیل ہو جائے گی۔ ایسے کیسز میں ہائی کورٹ ہی بیل دیتا ہے، نیچے سے بیل نہیں ہوتی، بہت کم چانس ہوتا ہے نیچے سے بیل ہونے کا، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے اس کا۔ ابھی یہ جو آرڈر آج والا ہے یہ اناؤنس ہوا ہے، اس کا ابھی ڈیٹیلڈ آرڈر ابھی نہیں آیا، جیسے ہی ڈیٹیلڈ آرڈر آئے گا میں وہ بھی آپ سے شیئر کروں گا اور اس کے اوپر انشاءاللہ پھر فردر بات بھی میں کروں گا کہ اس کے اندر کورٹ نے کیا آبزرو کیا ہے نہیں کیا یا جو بھی معاملہ ہے۔ بہرحال نیکسٹ جو اس کی اسٹریٹجی ہے وہ ہائی کورٹ میں بیل پٹیشن دائر کرنا ہے، یہ آرڈر آ جائے گا، اس کے بعد اس کی سرٹیفائڈ کاپی اور باقی کنسرننگ ڈاکومنٹس لگانے کے بعد ہائی کورٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کر کے اس کو ہائی کورٹ میں اسیل کیا جائے گا اس آرڈر کو، اور ہائی کورٹ سے انشاءاللہ بیل کو وہاں پہ آرگیو کیا جائے گا اور انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہائی کورٹ سے اس کی بیل انشاءاللہ ہو جائے گی، اس سلسلے میں پریشان ہونے والی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگلی بات اس کے علاوہ ایک تو یہ بیل کی سٹیج ہو گئی، اب اگلا اس کا ایک چونکہ وہ پروسیڈنگ چل رہی ہے کویشمنٹ کی، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے وہ کویشمنٹ کا معاملہ کیا ہوتا ہے، اور کویشمنٹ کے علاوہ ٹرائل کا سلسلہ علیحدہ ہے، وہ بھی انشاءاللہ جیسی جو اس میں پروگریس ہوگی وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گا۔ بہرحال ابھی فی الحال تو نیکسٹ جو سٹیپ ہے وہ تو بیل کا ہی ہے، انشاءاللہ العزیز بیل جو ہے وہ ہائی کورٹ میں دائر کی جائے گی۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہی میسج ہے کہ وہ پیسفل رہیں، دعا کریں، لیگل ٹیم اپنے حساب سے اپنے طور پہ اپنے معاملات محنت کر رہی ہے، معاملات چلا رہی ہے، اور باقی لوگ بھی اپنے اپنے جگہ پہ اپنا کردار ادا کریں، دعا کریں۔ لیگل ٹیم کی ظاہر ہے اب اس سلسلے میں انجینئر صاحب سے بھی ملاقات ہوگی، ان کو بھی سارے معاملے سے آگاہ کیا جائے گا، فردر انسٹرکشن لی جائیں گی اور پھر آگے معاملہ جو ہے وہ جو ہوگا وہ بھی اس کے اوپر بات ہوگی۔ فی الحال اس معاملے پہ یہی اپڈیٹ ہے، اس کے علاوہ جیسے ہی کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے تو انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ الحمدللہ آج 24 اگست 2017 کو اسلام آباد کے اندر I-10 میں جہاں پہ ہماری ریگولر کلاس ہوتی ہے منگل والے دن، زاہد بھائی سے ملاقات کا الحمدللہ میں کہوں گا شرف حاصل ہوا، جنہوں نے اسلام 360 کے حوالے سے ایک ایسی اینڈرائیڈ ایپ لانچ کی ہے کہ جو اپنی مثال نہیں رکھتی، اور خصوصاً آج کے اس ماڈرن دور کے اندر جب کہ عام ہمارے جو نوجوان طبقہ ہے وہ خود دیکھنا چاہتا ہے کہ قرآن حکیم کی کس آیت میں یہ بات لکھی ہے اور کس حدیث کے اندر یہ بات ہے۔ احادیث کی تمام کتابیں انہوں نے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق جمع کی ہیں، اور اسی طریقے سے قرآن حکیم کی سرچ کے حوالے سے آپ مجھے انہوں نے جتنا دکھایا، میں خود تو یوز نہیں کرتا لیکن مجھے بڑی خوشی ہوئی ہر حوالے سے، اور سب سے خوشائن بات یہ تھی کہ انہوں نے فرقہ واریت کی لعنت سے بالاتر ہو کے تمام مقابل فکر کے جو ترجمے ہیں قرآن حکیم کے وہ ڈالے ہیں، اور سرچ کی آپشن بھی موجود ہے، اسی طریقے سے دعائیں بھی ہیں اور چیزیں بھی ہیں۔ تو میں تمام بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اسلام 360 جو ہے یہ خود بھی انسٹال کریں آپ، اور باقی لوگوں کو بھی دعوت دیں۔ میرے جتنے بھی لیکچرز ہیں، ریسرچ پیپرز ہیں، ان کے اندر جتنی نمبرنگ احادیث کی ہوتی ہے وہ انٹرنیشنلی ہوتی ہے۔ الحمدللہ یہاں پہ ہم نے کاؤنٹر ویریفائی بھی کیا ہے ان کا، اسلام 360 پہ احادیث صحیح بخاری سے، صحیح مسلم سے۔ الحمدللہ مجھے خوشی ہوئی ہے کہ وہ من ون اسی طریقے سے ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے دی آپ کو زاہد بھائی، اور اللہ تعالیٰ استقامت دے، اس کام میں مزید بہتری آئے، اور مجھے یہ بھی جان کے خوشی ہوئی کہ انہوں نے اس سے کوئی انکم والا معاملہ نہیں کیا ہوا، اور یہ میرے لیے خصوصاً بڑی یعنی ایک سمجھ لیں تسلی کا باعث تھا کہ میں جو پروفیشنل لوگ دین کا کام کر رہے ہیں اس کو دین کو پروفیشن بنایا، اگرچہ میں اسے جائز سمجھتا ہوں لیکن پسندیدہ نہیں سمجھتا۔ تو یہ بھی ایک خوشائن بات ہے کہ انہوں نے فرقہ واریت سے بالاتر ہو کر اور دنیاوی لالچ سے بالاتر ہو کر یہ کام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو استقامت دے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور میں تمام بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان کا جس اعتبار سے بھی ساتھ ہو سکتا ہے ضرور دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات کو سلف کے منہج کے مطابق سمجھ کر دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔